ईरान के चीफ ऑफ स्टाफ मेजर जनरल सैयद अब्दुर्रहमान मूसवी ने कहा है कि इसराइल पर फैसला कुन हमले होना अभी बाकी हैं। सरकारी टीवी पर नश्र वीडियो पैगाम में मेजर जनरल सैयद अब्दुर्रहमान मूसवी ने इसराइल और उसके मगरबी पुश्त पनाहों को मजीद तबाहकुन और फैसला कुन हमलों के लिए खबरदार कर दिया है और कहा कि जुम्मे से अब तक होने वाले हमलों के मकासद हासिल हुए। अब जो मिसाइल इस्तेमाल करेंगे, जो दिखाई देंगे और ना ही रोके जा सकेंगे। पासदारान इनकलाब ने तलबीब और हैफा को खाली करने का इंतबाह भी दे दिया है। و در تداوم کشتن حدود 300 خبرنگار در غزه و لبنان، اصحاب رسانه صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران رو برای متوقف کردن صدای حقیقت مورد هجوم وحشیانه خود قرار داد. ملت بزرگ ایران آنچنانی که تا کنون در تاریخ نشان دادند در برابر هیچ گونه تجاوزی سر تسلیم فرود نیاوردند.